राइट अच्छा गवर्नर साहब, इस टाइम पर हम लोगों को एक चीज बड़ी वाज़ेह तौर पर नजर आ रही है कि अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात बेहतरी की तरफ नहीं जा रहे हैं। सालिसों ने कोशिश की, बाकी ममालिक ने कोशिश की, अब तो दूसरे ममालिक के अंदर जा जाके अफगान शहरी दहशतगर्दी कर रहे हैं। इंटरनेशनली अब सबको समझ आ गई है कि अफगानिस्तान की तरफ से अब भी कोई अमन वाली सिचुएशन नहीं डेवलप होगी। और केपीके सबसे ज्यादा वोलेटाइल है, सबसे ज्यादा लंबा जो बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ लगता है वो केपीके का है। सो ऐसी सूरत हाल के अंदर आपका और सीएम साहब का वर्किंग रिलेशनशिप कैसा है? क्या इस बारे के में आपको पॉलिसी नजर आ रही है करंट सीएम की? देखें, सीएम साहब के साथ जो मेरी मीटिंग्स हुई हैं दो तीन, एक उनकी अपनी ओवरटेकिंग थी, उसके बाद उसकी कैबिनेट की ओवरटेकिंग थी, और तीसरी जो स्पीकर साहब ने जिरगा बोला था, हमारी ये मुलाकात हुई। देखें, अभी तक सीएम साहब ने ना मेरे काम में दखलंदाजी की और ना मैंने उनके काम में दखलंदाजी की। और मेरी जब सीएम साहब के साथ मीटिंग्स हुई दो तीन, उससे मैंने इसी पे स्ट्रेस किया था कि उसमें हमें जो है अपने सूबे के जो इश्यूज़ हैं वो मिलकर एक सूबाई असम्बली की कमेटी बनानी चाहिए, और वो पार्टियां जो कि शायद असम्बली में मौजूद नहीं हैं उनके भी मेंबर्स लेकर हमें एक कमेटी बनानी चाहिए जिसमें हम मिलकर जो है सूबे के इश्यूज़ पे बात करें। पॉलिटिक्स अपनी जगह पे अपनी सियासत करते रहेंगे, इख्तलाफात अपनी जगह पर, लेकिन हमारा सूबा सफ़र न करे, हमारे सूबे की तरक्की, खुशहाली और अमन सफ़र न करे, इसके ऊपर वो चीज़ें होनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि चीज़ों को बेहतरी की तरफ ले जाना चाहिए। सीएम साहब भी उसमें पॉजिटिव थे, उनका ये नहीं था कि कोई नेगेटिव किरदार था माजी के सीएम की तरफ से। माजी का सीएम तो अपनी पार्टी के साथ उसकी नहीं बनती थी, तो बाकी जमातों के साथ तो आप छोड़ दें। तो लेट्स सी कि वो क्या करते हैं। अभी उन्होंने गालिबन मंडे को एनएफसी के हवाले से एक पार्लिमानी कमेटी बुलाई है, उस पर भी वो मीटिंग कर रहे हैं, लोगों को ऑन बोर्ड ले रहे हैं, बाकी भी हैं। तो मैं समझता हूँ कि देखें, सीएम साहब को गवर्नेंस पे, सूबे पे, अमन अमान के ऊपर, इन चीज़ों पे, क्योंकि माजी में जो 2 साल इनकी जो हुकूमत रही है, जो पुराने सीएम ने जो उनके विरसे में जो सूबा छोड़ के गए हैं, वो बहुत ही, मैं समझता हूँ कि उसको ठीक करने में उनको टाइम लगेगा, क्योंकि बहुत सी चीज़ें बिल्कुल सारी मतलब है कि गवर्नेंस का इशू था, करप्शन का इशू था, क्या क्या चीज़ें थी, वो सारी चीजें खत्म हो गई गवर्नर साहब? अब वो सारी चीजें सही हो गई हैं? क्योंकि आपकी गुफ्तगू, आपका करंट सीएम के साथ बड़ा अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप है, पिछले सीएम के साथ नहीं था, और उसके ऊपर कुछ लोग इल्जाम लगाया करते थे कि आप लोगों का हल्का सेम है, इसलिए आप लोगों की बनती नहीं थी आपस में। नहीं, मैं तो पहले कह रहा था कि जब पीटीआई खुद यौम निजात मनाएगी, उनके जाने से हमें इतनी खुशी नहीं हुई जितनी पीटीआई वाले लोग खुश हैं, पीटीआई के वर्कर्स खुश हैं। मुझे बताएं, पीटीआई के जो अहदेदार हैं, जो कि उनके सूबाई सदर हैं या बाकी अहदेदार हैं, वो शायद 2 सालों में इतनी दफ़ा पिशावर सीएम हाउस नहीं है जितना इस पूरे एक 10-15 दिनों में आए होंगे। तो आप खुद उसके कैलकुलेशन लगा लें, पीटीआई के अपने उसमें जो है जो जश्न मनाया गया, शायद ये अपोजिशन ने मनाया हो, लिहाजा वो अपने पार्टी वालों के साथ भी इस तरीके से पेश आते। वर्किंग रिलेशन नहीं, देखें, अपने काम से अगर आप काम रखें, अगर मैं आपके काम में दखलंदाजी नहीं करूँगा और आप मेरे काम में दखलंदाजी नहीं करेंगे तो चीज़ें ठीक चलती हैं। अगर मैं दखलंदाजी करूँगा आपके काम में और आप मेरे काम में करेंगे तो फिर तो चीज़ें जो है वो डेफिनेटली गलत होंगी। हमने कहा है कि आप इस चीज़ पे जो चीज़ें हैं वो चीज़ें ठीक नहीं हुई हैं, उनको उन्होंने ठीक करनी है। मैं कह रहा हूँ गवर्नेंस का इशू, करप्शन, क्योंकि वो चीज़ें जिन जिन लोगों को वो अगर पैसों पे किसी सीट पे बिठाए हो, किसी कॉन्ट्रैक्टर से पैसे लिए हों और बोलेंगे आपको एक कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा या इसमें आप ये करेंगे, तो बहुत सी चीज़ें उनको ठीक करनी है। गवर्नेंस इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट इशू ऑफ दिस प्रॉब्लम। अच्छा, नेशनल एक्शन प्लान की बात करते हैं गवर्नर साहब, तो है वो टॉप प्रायोरिटी है। गॉट योर पॉइंट। जरा नेशनल एक्शन प्लान की बात करते हैं। उसके अंदर एक है काइनेटिक साइड ऑफ द नेशनल एक्शन प्लान, जिसके अंदर फौज ने जाकर ऑपरेशंस करने हैं, दहशतगर्दों को मारना है, और दहशतगर्दों को या तो मारना है या गिरफ्तार करना है। सो वो काम अपनी जगह पर फौज कर रही है, आईबीओस कर रही है, हजारों की तादाद के अंदर दहशतगर्दों को मार भी रही है। बट एट द सेम टाइम जो सपोर्टिंग मैकेनिज्म होता है वो सारे का सारा हुकूमत का होता है, और हुकूमत का सपोर्टिंग मैकेनिज्म के अंदर हुकूमत का एक इंपॉर्टेंट आप भी हिस्सा है, स्पेशली वफाक का। आप वफाक और सूबे के अंदर ब्रिज का किरदार अदा कर रहे हैं एज ए गवर्नर। सो आपको ऐसा लगता है कि केपीके में ये मैकेनिज्म एटलीस्ट डेवलप हो सकेगा जहां दहशतगर्दों को मार दिया जाए, रोक दिया जाए, लेकिन उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है या जो सपोर्ट करना है, सपोर्ट बेस है केपीके के अंदर, वो उसका कला कमा भी किया जाए, वो इंफ्रास्ट्रक्चर आपको डेवलप होते हुए नजर आता है, वो सपोर्ट सिस्टम आपको डेवलप होते हुए नजर आता है विद इन द गवर्नमेंट, जो कि इनका कला कमा कर सके? देखिए, डेवलप करना पड़ेगा और हमारी पूरी कोशिश होगी। मेरा तो पहले दिन से एक स्टांस क्लियर है कि जो पाकिस्तान के आइन को नहीं मानता, जो पाकिस्तान के कानून को नहीं मानता, जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करता है, वो ज़ीरो टॉलरेंस है। हमने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन को सपोर्ट करते हैं। आप मुझे बताएं कि हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़ के हेड्स जो कि इस्लामाबाद में भी आपसे मिलते हैं, बातें करते हैं कि जी सूबे में अमन अमान के हालात ठीक नहीं है। अगर अमन अमान के हालात ठीक नहीं है तो अमन अमान कैसे ठीक होगा? क्या वफाकी हुकूमत या सूबाई हुकूमत या सिक्योरिटी एजेंसी के पास अलादीन का चला कि वो चुप करेंगे और ये सारे मिलिटेंट्स हमारा सूबा या मुल्क छोड़ के अफगानिस्तान चले जाएंगे वापस? ये नहीं है। और मुझे बताएं कि जो लोग इस चीज़ पे आए हैं कि जी हम यहाँ पर जो है वो पत्नी शरीयत या
اسلامی نظام لے کے آئیں گے چیزیں. تو اسلام اور قرآن شریف میں کہاں پر لکھا ہے کہ آپ کیڈ کالج پہ حملہ کریں گے, آپ سیکورٹی فورسز کے ہیڈ کوارٹر پہ حملہ کریں گے, آپ پولیس ٹریننگ اسکول پہ حملہ کریں گے, آپ وکلاء پہ حملہ کریں گے, آپ شہریوں پہ حملہ کریں گے. یہ کون سے اسلام میں کہ وہ اس لیے نہیں آئے ہیں کہ وہ واپس جائیں گے. دیکھیں ان آفیشیلی جو ہے وہ تیرام میں بھی اور باجوڑ میں بھی لوگوں نے لوکل جرگوں کے ساتھ کیا لیکن وہ نہیں گئے. وہ دیکھیں وہ انڈیا اور اسرائیل کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں, وہ اس لیے نہیں آئے کہ اس چیز پہ ہو. وہ افغانستان کی سرزمین جو کہ انڈیا اور اسرائیل استعمال کر رہا ہے, جو کہ انڈیا اور اسرائیل پاکستان کا ڈائریکٹ مقابلہ نہیں کر سکتا. پہلے بھی انہوں نے اپنے آپ کو آزما لیا 4 دن میں جس طریقے سے پاکستانی فوج نے ان کو جواب دیا, لہٰذا وہ مقابلہ نہیں کر سکتے. وہ انگیجمنٹ چاہتے ہیں اس طریقے سے کہ افغانستان کی سرزمین استعمال ہو, افغانستان کے شہری استعمال ہوں اور ہم یہ چیز. دیکھیں ہمارے پاس ایک لمبا چوڑا بارڈر ہے, اس کے مینجمنٹ مشکل ہے لیکن امپاسبل نہیں ہے. اس میں بہت سی مشکلات ہیں, چیزیں ہیں, 1200+ کلومیٹر کا بارڈر ہے, اس کو بھی مینیج کرنا ہے, چیزیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری پوری کوشش ہے کہ صوبائی حکومت اس چیز کو اس کو ادراک ہو اور ہماری سیکورٹی فورس کو سپورٹ کریں تاکہ ہم مل کر اس صوبے میں امن لے کر آئیں. امن آئے گی تو ترقی آئے گی, امن کے لیے جو کرائم اور پالیٹکس کا نیکسس ہے کنی صاحب, اس کو بریک کرنا پڑے گا, اس کو توڑنا پڑے گا, اس کا شیرازہ بکھرے گا, تب جا کر امن امان بحال ہوگا. اختیار ولی صاحب, آپ کی وفاق کے اندر جو اتحادی جماعت ہے اس کے امپورٹنٹ کے پی کے اندر ممبر ہیں, انہوں نے فرمایا ہے, بلکہ الزام لگایا ہے سی ایم کے پی کے اوپر کہ وہ اور ان کی فیملی باقاعدہ بھنگ کی کاشت میں انوالوڈ ہے. ایز اے گورنر کے پی کے, آپ کے پاس اس طرح کی کوئی خبر ہے, کوئی اطلاعات ہے؟ دیکھیے اختیار ولی صاحب وفاق میں بیٹھے ہوئے ہیں اور شاید ان کو ان کے ساتھ چیزیں شیئر ہوئی ہوں, وہ چیزیں میرے ساتھ شیئر نہیں ہوئی ہیں. اگر میرے ساتھ یہ چیزیں شیئر ہوتی ہیں اور مجھے اس چیز پہ گارنٹی ہے کہ XYZ کوئی اس چیز میں شامل ہے جو پاکستان کے خلاف چیزیں ہو رہی ہیں, کوئی ایسی چیزوں میں ملوث ہے جو کہ اینٹی اسٹیٹ ہے یا پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہے, تو میں تو کہوں گا آپ گرفتار کریں. آپ کیوں شیئرنگ کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ اگر ایک چیز ایک بندہ, اگر میں غلط کام کر رہا ہوں تو آپ میری پروجیکشن ٹی وی پہ نہ کریں, آپ لوگوں میں نہ کریں, بلکہ قانون کو جو ہے استعمال کریں, گرفتاری کریں, عدالت میں لے جائیں, ان کو سزا دیں. چلے اب تو انہوں نے ٹی وی پہ کر دی نا کنی صاحب, اب آپ ایز گورنر کیا انویسٹیگیشن نہیں کروا سکتے خود سے؟ کیا آپ کو پتہ تو چلے کہ ہو کیا رہا ہے, اصل میں ہو بھی رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے, یہ اصل میں الزام؟ دیکھیں میرے پاس یہ نہیں ہے, اور وفاق کے پاس FIA کا ادارہ ہے, باقی ادارے موجود ہیں جو اس کے اوپر انویسٹیگیشن کریں. اور اگر یہ غلط ہے, اگر میں غلط ہوں تو بالکل اس کی سزا مجھے ملنی چاہیے, اگر میں غلط نہیں ہوں تو سزا نہیں ملنی چاہیے. اگر ایک بندہ غلط ہے, چاہے وہ جس عہدے پہ بیٹھے, اس کو اپنے عہدے کا غلط استعمال نہیں ہونا چاہیے, اس کے اوپر بالکل اس کو جو بھی پاکستان کا قانون کہتا ہے اس کے مطابق. کنی صاحب ویسے اگر کوئی اور شخص مجھے یہ کہتا نا کہ مجھے یہ معلوم نہیں ہے یا مجھے اس کے بارے میں اطلاع نہیں ہے, شاید میرے لیے ماننا آسان ہوتا, بٹ یو آر اے ویری ویل انفارمڈ پرسن اینڈ آئی نو دیٹ فار اے فیکٹ کہ کے پی کے اندر کون سی جگہ پر کیا ہو رہا ہے وہ آپ کو اچھے طریقے سے معلوم ہے. تو یہ معلومات نہ ہونا ذرا میرے لیے تھوڑا سا اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو بلیو. نہیں انیکا, میں اکارڈنگ ٹو دی بک بات کر رہا ہوں. اگر میں دیکھیں, میں آپ پہ الزام لگانا میرے لیے بڑا آسان بات ہے, آپ جس پہ بھی کہیں میں ابھی آپ کو الزام لگا کے دکھا دیتا ہوں, آپ کہیں جی فلاں فلاں پہ الزام لگا دیں. لیکن اگر ایک چیز آپ کے پاس ڈاکومنٹ شیئر ہوئے ہوں جس میں آپ بتائیں کہ یہ چیز ڈاکومنٹڈ ہے, تو میں آپ کو یہ گارنٹی سے کہتا ہوں کہ میرے ساتھ وہ ڈاکومنٹ شیئر نہیں ہوئے. میرے ساتھ جو ڈاکومنٹ شیئر ہوں گے ڈیفینیٹلی اس کو میں دیکھ کے میں آپ کے ساتھ اس پروگرام میں کروں گا. لیکن اگر آپ مجھے بولیں کہ آپ خود ہوائی فائرنگ کر لیں تو ہوائی فائرنگ بھی کر لیتے ہیں, پھر آپ بتا دیں. اچھا ویسے اختیار ولی صاحب نے یہ بات کرنے سے پہلے کوئی وفاق کے ساتھ آپ کا رابطہ ہوا اس کے بعد کہ یہ آپ لوگوں نے الزام تو لگا دیا, ہمیں تو بتائیں کم از کم کوئی بات چیت, کوئی بیہائنڈ دا سین, کوئی آف دا ریکارڈ, کوئی؟ دیکھیں میری اختیار ولی صاحب سے اس پہ بات چیت نہیں ہوئی. ڈیفینیٹلی میں کروں گا, لیکن میں کل ان کے پاس گیا تھا, ان کی والدہ وفات پائی ہیں جی, تو میں والدہ کی دعا کے لیے گیا تھا, لیکن میں نے اس قسم کی ڈسکشن کے ساتھ نہیں کی. جب وہ فاتح خانی سے فارغ ہوتے ہیں یا پھر میں ڈیفینیٹلی انفارمیشن منسٹر سے, کیونکہ وہ انفارمیشن ریلیٹڈ ہے, بات کروں گا کہ ان کے پاس کیسی ڈاکومنٹیشن ہے, تو ان کو چاہیے تھا یا چاہیے کہ وہ میرے ساتھ بھی شیئر کریں, تاکہ اگر میں آج آپ کو اگر انٹرویو دے رہا ہوں تو میں کوئی اچھے طریقے سے اس پیپرز پڑھ کے جو بھی ثبوت ہیں وہ دیکھ کے میں آپ کو جواب دیتا, یا کسی اور فورم پہ بھی اگر میڈیا پہ میں جواب دیتا. لیکن اگر میں ایسے کہوں کہ جی نہیں میرے فلاں دوست نے کیا ہے اور اس نے دیکھا ہے, یہ تو وہی بات ہوگی جب گرفتار کیا گیا تھا, رنسولہ صاحب کو گرفتار کیا گیا تھا اور ہمارے ایک انٹیریئر منسٹر آ گیا اور کہتے ہیں میں اللہ کے نام کے نیچے کھڑا ہوں اور یہ چیز ہے, اور بعد میں کہتے ہیں نہیں مجھے تو کہا گیا تھا. تو ایسی والی بات, تو ہیئر سے والی بات نہیں کرنا چاہ رہے. تھینک یو ویری مچ گورنر صاحب فار جوائننگ می ان دی پروگرام.